अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा ठीक रखे, खुश व आबाद रखे, ठंडी मीठी दायमी खुशियाँ आपका मुकद्दर करे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। एंड वेलकम बैक टू अनदर डे एंड अनदर व्लॉग। अच्छा, ये व्लॉग स्टार्ट हो रहा है सहरी से, और सहरी में एज़ यूजुअल निहारी और साथ में नान है, जो कि आजकल हमारे फेवरेट हुए हुए हैं। तो बस इस टाइम पे सहरी का टाइम था। हमने चाय जो है सोचा थोड़ा सा लेट पी लेंगे, पहले हमने सहरी वगैरह कर ली और चाय फिर हमने बाद में पी। अच्छा, जिस दिन का ये व्लॉग है ना, यानी संडे का, उस दिन इतनी गर्मी थी कि मैं बयान नहीं कर सकती। और आज जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, तो हल्की हल्की बारिश स्टार्ट हो गई और मेरा दिल इतना झूम उठा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि मौसम जो है ना वो थोड़ा सा बेहतर हो गया है। तो अभी तो वैसे वेदर फोरकास्ट में आ रहा था कि नेक्स्ट 2 डेज़ भी बारिशें होंगी। अब देखो, ये तो अल्लाह पाक के काम है, होती है कि नहीं होती, लेकिन अगर हो गई तो ये रमज़ान के जो बाकी रोज़े हैं ये थोड़े अच्छे गुजर जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो ये संडे था और संडे को बहुत ही ज़्यादा गर्मी थी। खैर, मैंने यहाँ पर सारे काम शाम कर लिए थे, कपड़े धो लिए थे। और आज जो है ना, नान ने जाना था गाँव और अपने फ्रेंड्स के साथ उनकी डेरे पर इफ्तारी थी। तो पहले तो अम्मी और भाई अब्बू लोगों को कहा था कि वो इधर आ जाना, लेकिन बस रास्ता भी थोड़ा सा ज़्यादा है और दूसरे सबकी अपनी अपनी रूटीन्स होती हैं। तो अम्मी और भाई तो नहीं आ सके, तो अब्बू जो है ना, उन्होंने आज इफ्तारी मेरे साथ करनी थी। तो वैसे मुझे समझ नहीं आ रही थी क्या बनाऊं, क्योंकि ये सच्ची बात है, नान की जिन दिनों डाइट चल रही होती है ना, मुझे ऐसा लगता है मुझे दुनिया का और कोई खाना पकाना आता ही नहीं है। क्योंकि मैं अपने लिए तो फिर वैसे कुछ हल्का फुल्का टक टुक करती रहती हूँ और अदनान को उनकी डाइट का खाना देती रहती हूँ। लेकिन जब किसी के लिए कुछ बनाना पड़े ना, फिर मुझे समझ नहीं आती कि मैं क्या बनाऊँ। और दूसरी बात कि मुझे रोज़े की हालत में कुकिंग करते हुए ना थोड़ा डर ही लगा रहता है, क्योंकि बंदा नमक मिर्च टेस्ट कर नहीं सकता। और वो दूसरी बात तजुर्बा, वो अभी हमारे पास इतना है नहीं कि मतलब अंदाज़ा हो जाए नमक मिर्च कितना, और वो अंदाज़े से डाल लेते हैं, लेकिन फिर भी एक डर सा लगा रहता है जब आपने किसी के लिए पकाना हो कि पता नहीं सब चीज़ें ठीक होंगी या नहीं होंगी। आप लोगों के साथ ऐसा होता है कि नहीं, मुझे लाजमी बताना। लड़कियों को बहुत शौक़ होता है कुकिंग का। मैंने बहुत सारी लड़कियों को देखा, उनको कुकिंग का बहुत शौक़ होता है। बहुत अर्ली स्टेज में ही उनको ये शौक़ जो है वो स्टार्ट हो जाता है और वो घर में कुकिंग करना स्टार्ट हो जाती हैं। लेकिन कुकिंग वाहिद ऐसा काम है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। मतलब अच्छा लगता है लेकिन मूड के हिसाब से। शादी से पहले भी कर लेती थी, जब मूड होता था, नहीं होता था तो नहीं करती थी। लेकिन वही बात है कि शादी के बाद तो आपको कुकिंग करनी ही करनी है, इससे तो कोई राह फरार है ही नहीं। तो बाकी काम सारे कर लेती हूँ, सफाइयाँ भी कर लेती हूँ। लोग कहते हैं ना बर्तन धोने मुश्किल लगते हैं, या कपड़े धोने मुश्किल लगते हैं, या प्रेस करने मुश्किल लगते हैं। मैं सबको ये कहती हूँ, मेरा ना हर काम मूड के साथ चलता है। मूड होगा तो कुकिंग भी, कपड़े भी, बर्तन भी, और मूड नहीं होगा ना तो एक काम भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा होता। और पता है क्या, सोशल मीडिया में जहाँ एक तरफ सहूलियात हो गई हैं बहुत सारी ख़वातीन के लिए कि उनको बहुत सारी चीज़ों की रेसिपीज़ मिल जाती हैं, लोग कुकिंग सीख लेते हैं इधर सोशल मीडिया से। लेकिन दूसरी तरफ ना एक नुकसान जो मुझे लगता है वो ये कि इतनी वैरायटीज़ आ गई हैं कुकिंग की, इतनी ज़्यादा कि बंदा फिर सोचता रहता है अच्छा मैं क्या सीखूं, मैं ये सीखूं या मैं वो सीखूं। और फिर मैं अपनी सास अम्मी को देखती हूँ कि जो बिल्कुल सिंपल खाना बनाती हैं लेकिन बहुत ही लजीज खाना होता है। तो मेरे ख्याल में सिंपल कुकिंग हो लेकिन जायका अच्छा हो तो ये सबसे बेस्ट कुकिंग होती है। और आप लोग ये बताएं कि फ्राइड आइटम्स आप लोगों ने खाने छोड़े या लगातार ही खा रहे हैं? हमारा तो कुछ दिनों बाद ही पकौड़ों से दिल इतना भर गया था कि हमने तो पकौड़े बनाने ही छोड़ दिए। अभी तक दोबारा हमने पकौड़े नहीं बनाए, शुरू के कुछ दिनों में बनाए थे। आज समोसियाँ और रोल वगैरह खा लेते हैं, लेकिन पता नहीं पकौड़े दिल नहीं करता इतना खाने का, हैवी हो जाता है। और मेरे तो घर में ना मतलब अदनान भी इतना नहीं खाते और मैं भी इतना नहीं खाती। हम लोग चुनू सा खाते हैं। अगर मैं चाट बना लूँ, चना चाट या इस तरह, तो वो भी ना मुझे ही ख़त्म करनी पड़ती है। यानी हमारे घर में कोई इतना फूडी है ही नहीं, तो इसीलिए कोशिश होती है कि बस थोड़ा सा बनाऊँ जो बस उसी हिसाब से, उसी दिन के हिसाब से ना चल जाए। तो पकोड़े इतने बचना स्टार्ट हो गए थे, फिर मैंने सोचा कि नहीं बस अभी मज़ीद पकोड़े नहीं बनाते। अच्छा, मैं ना किचन में आई थी तकरीबन 3 साढ़े 3 के करीब, और मैंने साथ में चना चाट भी बनाई थी, लेकिन उसकी रेसिपी मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी। बस जब ज़्यादा चीज़ें बनानी होती है ना, इतने हाथ पाँव फूल रहे होते हैं कि टाइम पे सारी चीज़ें बन जाए। नॉर्मली तो इतना नहीं होता, लेकिन रमज़ान में आपको इफ्तार के टाइम तक सारी चीज़ें तैयार करनी होती हैं, तो उसमें थोड़ा सा इंसान स्ट्रेस फील करता है। तो बस यहाँ पर चना चाट भी मेरी रेडी थी, साथ में मैं खाना भी बना रही थी। तो
تو ساتھ میں نے سوچا فروٹ چاٹ بنا لیتی ہوں، خربوزہ کاٹ لیتی ہوں۔ اچھا ابو کا بھی اپنا ایک ذائقہ، میں نے ان کے لیے کاٹے تھے خربوزہ، میں نے کہا چلو شوق سے کھائیں گے، لیکن ابو کہتے ہیں میں خربوزہ نہیں کھاتا ہوتا، اور ابو پکوڑے بھی اتنا شوق سے نہیں کھاتے، اسی لیے بھی میں نے آج نا پہلے سوچا تھا پکوڑے بھی بنا لوں، لیکن پھر میں نے کہا کہ ابو کھاتے ہی نہیں ہیں، تو پھر میں نے اس لیے نا پکوڑے نہیں بنائے۔ تو یہاں پر بس میں نے فروٹ چاٹ ریڈی کی، ساتھ میں خربوزے وغیرہ ریڈی کیے۔ اور آج بیسیکلی ابو لے کر آئے تھے الیکٹریشین کو، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا ہمارے روم کا فین نا پتہ نہیں لاسٹ ٹائم بالکل ٹھیک ٹھاک بند کیا تھا، لیکن اس سال لگایا تو بالکل چل ہی نہیں رہا تھا۔ تو ابو بیسیکلی الیکٹریشین کو لے کر آئے تھے کہ وہ پنکھا وغیرہ دیکھ لے، لیکن اس نے یہ نیوز سنائی کہ بھئی یہ پنکھا تو وہ کیا ہے فارغ، آپ اس کو ٹھیک بھی کرائیں گے تو اس پہ آپ کا پیسے بھی لگیں گے، لیکن دوبارہ سے یہ خراب ہو جائے گا، تو بہتر یہ ہے کہ آپ نیو لگوا لیں۔ تو یہ سن کے بھی بھئی موڈ ایک دم سا ہو گیا، ایسے آف سا کہ بھئی سوچا تھا کہ فین ٹھیک ہو جائے گا، لیکن وہ بھی نہیں ہو سکا۔ لیکن خیر اللہ کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے، تو انشاءاللہ لگ جائے گا نیا بھی۔ اچھا آج نا میں ایک تحریر پڑھ رہی تھی کہ جس طرح اکثر پاکستانی جاتے ہیں باہر سعودیہ میں رزق کے لیے، تو حرم پاک میں ایک صفائی والا کارکن تھا، اور وہ افطاری کے دوران مطلب افطاری سے پہلے جو دعا مانگی جاتی ہے اس دوران وہ خوب زور و شور سے رو کے گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہا تھا۔ تو اسی دوران حرم کا لائیو جو کیمرہ تھا وہ نا اس پر فوکس ہو گیا، اور اس کیمرے کے تھرو وہ ویڈیو پورے نا سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ اب وہاں پر نا ایک بہت ہی نیک صاحب تھے، جب انہوں نے اس صفائی والے کارکن سے رابطہ کیا اور اس سے پوچھا اس کی کیا مشکل پریشانی ہے، تو اس کے بعد نا اس کی وہ مشکل پریشانی حل کر دی۔ اب اس صفائی والے کارکن کا جب انٹرویو ہوا اور اس سے پوچھا گیا کہ تم کون سی دعا مانگ رہے تھے، تو اس نے کہا کہ میرے اوپر بہت سارے قرضے چڑھے ہوئے تھے اور میں بہت پریشان حال تھا، تو میں اس وقت وہ دعا مانگ رہا تھا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رزق کی فراغت کے لیے مانگی تھی۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کے پاس کھانے کی طلب میں پیغام بھیجا، لیکن جواب موصول ہوا کہ گھر میں کھانے کے لیے کچھ موجود نہیں ہے۔ اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک فإنہ لا یملکها الا انت۔ اے اللہ میں تجھ سے تیرے فضل اور تیری رحمت کا سوال کرتا ہوں، کیونکہ ان کا مالک تیرے سوا اور کوئی بھی نہیں۔ ابھی چند ہی لمحے گزرے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بھنی ہوئی بکری پیش کی گئی۔ سبحان اللہ۔ محدثین کہتے ہیں کہ یہ دعا اگر رزق کی فراغت کے لیے مانگی جائے یا قرض کی ادائیگی کے لیے مانگی جائے تو بہت مجرب ہے۔ تو چھوٹی سی دعا ہے، آپ لوگ بھی یاد کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ رزق میں برکت عطا کریں گے۔ اور یہاں پر جی آج آپ کی بہن نے اپنے گرمیوں کے کپڑے نکالے جو کہ کیجول ہیں گھر پہننے کے لیے، ابھی یہ دیکھنا ہے کہ ان میں سے کون سے یوز کرنے اور کون سے نہیں، تو بس اس لیے میں ان کے ساتھ لگی ہوئی تھی، تو پریس وغیرہ کی اور بہت زیادہ تھک گئی۔ تو آئی ہوپ آپ نے ویڈیو کو پسند کیا ہوگا، اور آپ نے گرمیوں کے کپڑے نکال لیے ہیں کہ نہیں یہ مجھے لازمی بتائیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ویڈیو کو لائک کیا کریں اور پیارا سا کمنٹ بھی کر دیا کریں۔ آپ لوگوں کے کمنٹ میں ریڈ کرتی ہوں اور آنسر وغیرہ بھی کر دیتی ہوں، تو کمنٹ کیا کریں، کوئی بات ہو وہ شیئر کیا کریں، کوئی سوال ہو وہ پوچھ لیا کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔